अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आज 3 एजेंडा के ऊपर बात होगी। वैसे तो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ आ रही हैं, लेकिन जो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो आप लोगों से शेयर करनी है। सबसे पहले बात करेंगे इमरान खान के हल्का 122 लाहौर से जो कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं, आरओ का फैसला आया है और फैसले में क्या कहा है वो डिटेल्स शेयर करूंगी। वैसे तो मियां वाली से भी रिजेक्ट हुए हैं इमरान खान के कागजात नामजदगी, लेकिन जो आरओ का फैसला लाहौर के हल्का 122 से आया है उसकी डिटेल्स आप लोग से शेयर करनी है। सेकंड एजेंडा, अबू सलमान न्याजी जो कि फोकल पर्सन भी हैं और PTI के लीगल टीम का हिस्सा भी हैं, वकील हैं उनके, उन्होंने एक ट्वीट किया है और उस ट्वीट में उन्होंने क्या कहा है और बड़ी अहम बातें की हैं वो आप लोगों से शेयर करनी है। और मंसूर वसान नंबर 3 एजेंडा जो है मंसूर, उस पर हम बात करेंगे मंसूर वसान के ऊपर। मंसूर वसान ने एक स्टेटमेंट दी और वो कह रहे हैं कि कोई इलेक्शन मुलतवी करवाना चाह रहे हैं। वो कौन है वो भी आगे चल के इसी व्लॉग में आप लोगों को जो डिटेल्स है वो शेयर करूंगी। सबसे पहले बात करेंगे इमरान खान की जो हल्का 122 से जो कागजात मुस्तरद हुए हैं लाहौर के हल्का 122 से, वो उसका जो शिकायत जिसने दर्ज की है वो साबिक लीगी MP है मियां नसीर अहमद। उन्होंने ये शिकायत लेके गए कि इमरान खान तो तोशाखाना में सज़ा याफ्ता हैं 5 साल के लिए, और उन्होंने नॉमिनेशन पेपर जमा करवा दिए हैं। खैर, इसके बाद जो आरओ का फैसला आया है उनके नॉमिनेशन पेपर इमरान खान के रिजेक्ट कर लिए गए इस शिकायत के बुनियाद पर, और इमरान खान के जो कागजात मुस्तरद हुए हैं, आरओ का जो फैसला आया, फैसले में आरओ ने का जो तहरीरी फैसला है उसमें कहा गया है कि साबिक चेयरमैन PTI को अखलाकी पस्ती के जुर्म में सज़ा सुनाई गई है। इनकी सज़ा ताहाल मुअत्तल या कलअदम करार नहीं हुई। फैसले में कहा गया कि इमरान खान ये वो बात करें तोशाखाना की कि उनकी सज़ा ताहाल मुअत्तल या कलअदम करार नहीं हुई है। और फैसले में यह भी कहा कि इमरान खान की नाअहली 5 साल के लिए हुई है, इनकी नाअहली भी मुअत्तल या कलअदम नहीं हुई है। इमरान खान को आइन के आर्टिकल 63(1) के तहत नाअहल किया गया है। जब फैसले में यह भी कहा गया कि जो शिकायत करंदा है उसके जो एतराज़ात हैं वो कानूनी हैं और इमरान खान को जो उनके कागजात नामजदगी हैं वो मुस्तरद हुए हैं, वो अखलाकी पस्ती की बुनियाद पर उनको सज़ा हुई है। अच्छा, ये तो एक स्टेटमेंट आ गई, लेकिन यहाँ पे फिर ढेर सारे सवाल उठना शुरू हो जाते हैं कि ये जो अखलाकी पस्ती की जहाँ बात की जा रही है, जो कहा जा रहा है, और जो इमरान खान के नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट हुए हैं और 5 साल के लिए रिजेक्ट कहा जा रहा है कि तोशाखाना में 5 साल के लिए वो नाअहल करार दे दिए गए थे। तो क्या नवाज शरीफ अहल हैं? नवाज शरीफ के पेपर क्यों रिजेक्ट किए गए? फिर जब इमरान खान एक तरफ उनके रिजेक्ट किए जा रहे हैं तो नवाज शरीफ किस बुनियाद पर उनके पेपर नॉमिनेशन जो पेपर्स हैं वो एक्सेप्ट कर लिए गए हैं? क्या ये इलेक्शन वाकई साफ और शफाफ हो रहा है? जो कहा जा रहा था कि उमर न्याजी की हमने सुना कि जो पटिशनर था जिसने पटिशन दायर की थी, दरख्वास्त दी थी लाहौर हाई कोर्ट में और आरोज मांगने की, और लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था, जब उनसे कहा था कि जुडिशरी से आरोज दिए जाएं, उमर न्याजी ने ये पटिशन दी थी, तो सुप्रीम कोर्ट से हमने देखा कि जो जस्टिस गाजी फैसी से वो बरहम हो गए थे। वो कह रहे थे कि ये एक पार्टी है, ये रुकवाने की कोशिश करिए इलेक्शन, इस तरह इलेक्शन रुक सकते हैं। ठीक है, तो क्या अब इलेक्शन जो हैं वो रुकने की तरफ और एक मखसूस पार्टी को जो है वो क्या अब लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है? यहाँ पे क्या एक पार्टी को जिस तरह से टारगेट किया जा रहा है, तो आरोस अगर जुडिशरी से दे दिए जाते तो बेहतर ना होता? इस टाइम जो इलेक्शन है वो शफाफियत की तरफ ना जाते। जिस तरह के हम यकतरफा हम देख रहे हैं कि फैसले आ रहे हैं, तो इस तरह के जो फैसले हैं, इस तरह के जो रद्दअमल है वो हम ना देखते, बल्कि एक जो बैलेंस किस्म का जो जितना फैसले हैं, जो अमल है, हम कह सकते हैं इलेक्शन का जो एक बैलेंस किस्म का अमल इस टाइम चल रहा होता। खैर, जो अबू सलमान न्याजी की तरफ आते हैं, उन्होंने भी यही बात की है। अबू सलमान न्याजी उन्होंने जो ट्वीट किया है वो आपको एज इट इज़ पढ़कर मैं यहाँ पे बता देती हूँ कि उन्होंने क्या ट्वीट किया है। मैं हल्फ के साथ वाज़ेह तौर पर कह रहा हूँ कि मैंने और उमर न्याजी ने चेयरमैन PTI की हिदायत पर जुडिशल आरोस की तकर्री के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की, क्योंकि हम चाहते थे कि इंतखाबात शफाफ और आज़ाद हों। हमने कभी भी इंतखाबात में ताख़ीर का इरादा नहीं किया। हमें शदीद खदशा था कि ब्यूरोक्रेसी के आरोस प्री पोल धांधली में अहम किरदार अदा करेंगे। ताहम सुप्रीम कोर्ट ने हमारी बात सुने बगैर
اور ECP کی ہر بات پر یقین کرتے ہوئے ہماری درخواست کو انتخابات میں تاخیر کی کوشش قرار دیا۔ آج ثابت ہوا کہ ہمارا خدشہ درست تھا۔ گزشتہ 7 دنوں سے آروس نے انتہائی گھناؤنا کردار ادا کیا۔ آج ہمارے 80% امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کو غیر سنجیدہ بنیادوں پر مسترد کر کے انہوں نے اپنے آپ کو ایک سیاسی پارٹی کا خادم ثابت کر دیا۔ اب اس سٹیٹمنٹ کو دیکھا جائے، جو ٹویٹ ہے ابو ذر سلمان نیازی کا، یہ بالکل ویلڈ ہے۔ اس میں ایک ایک بات بالکل اتھینٹک کی گئی ہے، بالکل ویلڈ کی گئی ہے۔ اگر لیول پلینگ فیلڈ دینی تھی PTI کو تو وہ صحیح کہہ رہے تھے کہ جوڈیشری سے آروز دے دیے جاتے۔ اگر جوڈیشری سے آروز ہوتے تو اس ٹائم جو الیکشن ہیں وہ شفافیت کی طرف جاتے، ایک ایک پروسیس شفافیت کی طرف جاتا۔ جس طرح کا واقعی پروسیس ہم دیکھ رہے ہیں آروز کی جانب سے، وہ بالکل یک طرفہ ہے، کسی ایک پارٹی کی طرف ان کا ٹلٹ ہے، اور ایک ہی پارٹی کے کاغذات جس بری طریقے سے ریجیکٹ کیے گئے ہیں، اگر باقی پارٹیز کو اٹھایا جائے تو ان کو تو پراپر طریقے سے ان کے جو کاغذات ہیں وہ بغیر کسی ریجیکشن کے ان کے ایکسیپٹ کر لیے گئے ہیں، مگر PTI کے دھڑا دھڑ کر کے 90% ریجیکٹ کر دیے گئے، اور پوری کی پوری پارٹی کو اس گیم سے باہر نکالنے کی، اس الیکشن گیم سے باہر نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو ابو ذر سلمان نیازی بالکل درست فرما رہے ہیں، بلکہ وہ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ پیپر ریجیکٹ کرتے کرتے، ان کی نومینیشن پیپر ریجیکٹ کرتے کرتے تھک جائیں گے، یہ لوگ درخواستیں دائر کرتے کرتے نہیں تھکیں گے۔ تو درست فرما رہے ہیں۔ اچھا، اب یہاں پہ جو تیسری خبر ہے بڑی ہی بریکنگ ہے، اور وہ یہ ہے کہ منظور حسین کہتے ہیں جو مولانا فضل الرحمان ہیں، وہ ان کی پرانی خواہش ہے کہ الیکشن وقت پر نہ ہو۔ انہوں نے یہ ملبہ خیر مولانا فضل الرحمان کے اوپر گرا دیا کہ وہ الیکشن وقت پر نہیں چاہتے، اور ساتھ انہوں نے نواز شریف کو بھی بڑے آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف پر جس کا بھی ہاتھ ہو وہ وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے، بلکہ انہوں نے یہ ایک خبر بھی دی ہے کہ جو بلاول ہیں وہی وزیر اعظم بنیں گے، اور انہوں نے PTI کے لیے بھی ایک میسج چھوڑا، اور انہوں نے کہا کہ PTI کا حق ہے کہ وہ الیکشن میں حصہ لیں۔ یہ ایک پازیٹیو ان کی طرف سے جیسر دیا گیا ہے PTI کے لیے کہ ان کو بھی شامل کیا جائے جنرل الیکشن میں، جس طرح سے ان کے ریجیکٹ ہوئے پیپر۔ سو انہوں نے یہ اچھی سٹیٹمنٹ دی ہے کہ PTI کا بھی حق بنتا ہے الیکشن لڑنے کا، لیکن انہوں نے جو فضل الرحمان اور نواز شریف کو آڑے ہاتھوں لیا ہے، یہ ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے ان کی جانب سے کہ مولانا فضل الرحمان وقت پہ الیکشن نہیں کروانا چاہتے۔ ویسے اس ٹائم جو بھی وقت پہ الیکشن نہیں کروانا چاہ رہے، جو سپریم کورٹ ہے وہ ان کو بڑے آڑے ہاتھوں لے رہا ہے، بڑے ایکشن لے رہا ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن جو ہیں وہ وقت پر ہی ہوں گے، 8 فروری کو ہی ہوں گے، لیکن جس طرح کے فیصلے اس ٹائم آ رہے ہیں PTI کے اگینسٹ، تو الیکشن جو ہیں وہ کافی ڈاماڈول جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں کہ ایک ہی پارٹی کو اگر نکال کے باقی اگر 2 پارٹیوں کے الیکشنز یا چند پارٹیوں کے الیکشن کے بیچ میں الیکشنز کروایا جائے گا تو ڈیفینیٹلی جس کو چننے کے لیے لایا گیا ہے اسی کے حق میں فیصلہ آئے گا۔ تو الیکشنز اگر اس طرح سے کروائے جائیں گے تو وہ الیکشنز تو نہیں ہوں گے، چناؤ ہوگا، اور جس کو کہا جاتا تھا کہ الیکٹڈ نہیں ہے سلیکٹڈ ہے، تو پھر یہ الیکشنز تو الیکٹڈ کر کے کوئی الیکٹ ہو کے تو نہیں آئے گا بلکہ سلیکٹ ہی ہو کر کوئی آئے گا۔ یہ تھی آج کی بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس جو کہ میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی۔ وقتاً فوقتاً جو بھی اپڈیٹس آتی جائیں گی وہ آپ سے شیئر ہوتی جائیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ویلاگ میں۔ انٹل دین اللہ حافظ۔